कैसे हो दोस्तों। देखिए दोस्तों, आइडिया दिखाता हूँ आपको और बताता हूँ जैसा अल्लाह ताला जहन में डालता है। और देखिए, जो मैं दिखाता हूँ आज के टाइम में चलने वाले आइटम है और टॉयज़ का क्रेज़ है। और ये जो कैंडी का आइटम है ये भी बहुत ज़्यादा बिकता है। और इसके अलग भी हम लोग कोई काम करना चाहते हैं तो वो भी हम कर सकते हैं। आज के टाइम में देखिए, काम की कमी नहीं है। बहुत ज़्यादा काम जो है अल्लाह ताला ने हमें करने के लिए दे दिए हैं। बहुत काम बढ़ चुके हैं, बहुत ज़्यादा। आज से हम 20 साल पीछे जाएंगे तो देखें किस तरीके के काम थे, और आज हम देखेंगे तो बात समझ में आएगी। तो काम की दोस्तों कमी नहीं है, तो इसीलिए काम करें, हम कोई सा भी करें, ठीक है। और जो है, ऐसे लोगों से बच के रहना है जो हमें पीछे ले जाने के असबाब पैदा कर दे। ऐसे लोगों से बच के रहना है, ठीक है। कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हमारे अपने रिश्तेदार होते हैं, वो अपनी आदत से कुछ मजबूर होते हैं, लेकिन हम बर्दाश्त नहीं कर पाते। उससे क्या होता है, अब हम उसमें लग जाते हैं। जब हम उसमें लगते हैं तो दिमाग हमारा परेशान हो जाता है, तो काम भी नहीं कर पाते और भी बहुत ज़्यादा नुकसानात खड़े हो जाते हैं, समझ रहे हैं। तो फिर ऐसे लोगों से थोड़ा हमें बच के रहना है। ऐसे लोगों से फिर हमें थोड़ा बच के रहना है, ध्यान रखना है, उनका भी ख्याल रखना है, लेकिन थोड़ी दूरी इख्तियार करने की ज़रूरत है, ठीक है। अच्छा, ये पता किया जाता है कि सर हमारे पास पैसा कम है और कोई मशीनरी वगैरह नहीं है और न इतना पैसा है, तो कोई ऐसा काम बताइए जो हाथ का काम हो, यानी कि कोई मशीन की भी ज़रूरत ना पड़े और ऐसे हो जाए। तो देखिए, ये जो टॉयस वाला काम है ये ऐसा ही काम है, और एक ये कैंडी का काम है, ये भी ऐसा ही काम है। अच्छा, मैंने जो काम शुरू किया था वो ये कैंडी का ही शुरू किया था, और मेरे पास भी कोई मशीन नहीं थी, तो मैंने भी ये काम ऐसे ही शुरू किया था और बहुत कम पैसों से शुरू किया था। वो देखिए, ये वाला मैं पूरा दिखा देता हूँ आपको। ये आइटम है, ये शुरू में मैंने बनाया था सबसे फर्स्ट टाइम, जब मैंने ये काम शुरू किया तो ये आइटम मैंने बनाया था। अच्छा, इसमें आप में और मेरे में क्या फ़र्क है ये समझने की बात है। तो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप हिम्मत ना हारें, आप परेशान ना हो, आपको टेंशन ना हो कि कैसे होगा, क्या होगा, ना पैसा है, ना कुछ है, ना काम है, सामने कोई काम नहीं है, तो क्या करें हम, और कर्ज़ इतना है। तो आपको ये टेंशन ना हो, अल्लाह ताला ये परेशानी आपके जल्द से जल्द दूर कर दे, ठीक है। लेकिन असबाब की दुनिया है, तो हमें असबाब भी इख्तियार करने हैं और जायज़ तरीके से। और हम इंसान हैं तो हमें हार नहीं माननी और हिम्मत नहीं हारनी, अल्लाह पे भरोसा करना है। अल्लाह की ज़ात से हम यकीन कर ले सच्चा पक्का, ठीक है, और अल्लाह की हमें माननी है। तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो क्या फ़र्क है, वो ये है कि आपको आज मैं दिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ, माल की भी अल्लाह ताला ने आप तक पहुँचाने के लिए बहुत सुविधा कर रखी है कि आप वहीं बैठे हो और माल पहुँच रहा है, ठीक है। और पूरा जो है सिस्टम आपको दिखाया जा रहा है, पूरी डिटेल आपको दी जा रही है। लेकिन जब मैंने काम शुरू किया था, ना कोई बताने वाला था, ना कोई दिखाने वाला था, बस अल्लाह की मदद थी, अल्लाह का फ़ज़ल था। तो मैं ढूंढने निकला, डिब्बी ढूंढी, ये बॉक्स मिला। कैंडी का तो खैर मुझे पहले से ही पता था, तो ये चीज़ें दो मैंने ढूंढी, पता करते करते पहुंचा। तो और भी बहुत बातें हैं, किस किस तरीके से परेशानी उठाई मैंने, ठीक है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज आप देख सकते हैं। तो जब ये मैंने काम शुरू किया पहली बार, तो मेरे प्यारों, उससे पहले मेरे पास भी कोई काम नहीं था, कोई असबाब नहीं था कि कैसे होगा सामने, कि कोई ऐसा असबाब नहीं था कि ये काम मुझे मिलने वाला है, कुछ भी नहीं था। यही टेंशन थी जो आज आप लोग लेके बैठे हैं और जो मेरे से बता रहे हैं, ठीक है। तो यही टेंशन मुझे भी थी, लेकिन मुझे अल्लाह की ज़ात पे भरोसा था। मैं ये टेंशन नहीं लेता था कि कैसे क्या होगा, ये जहन में आती कैसे क्या होगा, लेकिन फिर जहन में आती थी अल्लाह ताला ने फरमाया है, जिसका मफ़हूम है परेशानी के बाद आसानी है। तो ये परेशानी चल रही थी, इसके बाद आसानी आने वाली थी, पक्की बात थी जब अल्लाह ने फरमाया तो बस इससे दिल को बड़ा सुकून मिलता था दोस्तों। तो ये मैंने स्टार्ट किया दोस्तों। तो जब ये काम स्टार्ट किया गया
تو اب یہ سمجھ لیجئے کہ مجھے کیا بچت ہوئی. 1500 2000 2500 اس طریقے کی بچت ہوتی تھی جب کام اسٹارٹ کیا میں نے. الحمدللہ اللہ کا فضل. کام کوئی نہیں تھا, پیسہ نہیں تھا, بزنس اتنا بڑا نہیں تھا, لیکن انکم کیسی ہوئی؟ اسی کام سے. نہ کسی مشین کی ضرورت, نہ کسی دکان کی ضرورت پڑی, نہ کسی فیکٹری کی, بس گھر سے اسٹارٹ کیا. نہ لیبر کی ضرورت, کسی بھی ایسی چیز کی ضرورت نہیں پڑی کہ جس میں خوب پیسہ لگانا پڑے گا, اس کے بعد بھی پتہ نہیں نقصان ہوگا یا نفع ہوگا. تو کچھ بھی نہیں تھا, اور جب یہ کام شروع کیا تو دوستو نفع ہی نفع ہوا الحمدللہ. اور نفع کیسا؟ 1500 2000 2500 اس طریقے سے اس مال کے ذریعے کمائے گئے ہیں دوستو. یہ سمجھ لیجیے آپ. تو آپ بھی کر سکتے ہیں, آپ بھی کما سکتے ہیں. کوئی مشین کی ضرورت نہیں ہے, کسی لیبر کی ضرورت نہیں ہے, کوئی فیکٹری نہیں, کوئی دکان نہیں, بس گھر پہ مال بنوائیے اور سیل کریے. یہ ہے. تو دوستو 100 ڈبے, مطلب کافی ڈبے ڈیلی بکتے تھے, اور آرڈر رہتا تھا میرے پاس, پورا نہیں ہوتا تھا آرڈر اس مال کا, اور آج بھی بکتا ہے. اب جو ہے اس کا لک چینج کر دیا میں نے. اب یہ ہے 42 پیس کی, اب جو ہے 32 پیس والا ڈبہ چل رہا ہے. کیونکہ بہت کہا کرتے تھے پہلے تو یہ خوب بکا کہ اب چھوٹی پیکنگ, تو پھر وہ میں نے ڈبہ بنوایا جو آج کے ٹائم میں آپ کے پاس جا رہا ہے. تو اب وہ چل رہا ہے 4 لائن کا, یہ 6 لائن کا ہے. تو اب وہ بک رہا ہے الحمدللہ بڑھیا. تو دوستو آپ بھی کر سکتے ہیں. دیکھیے یہ نہیں سوچنا کہ اس کام میں کیسے کیا ہوگا. دیکھیے کچھ بھی ہو سکتا ہے, اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے. بس ہمیں حوصلہ ہونا چاہیے, ہمت ہونی چاہیے, اور ایک یقین ہونا چاہیے کہ کچھ بھی کر سکتے ہیں اللہ. تو اللہ کی ذات تو ایسی ذات ہے, سمجھ رہے ہیں. تو اس طریقے سے کرنا ہے ہمیں. دیکھیے یہ اسباب کی دنیا ہے, اس میں جو محنت کرے گا ایمانداری سے, ٹھیک ہے, جس کا جذبہ جو ہے ایسا ہوگا میں کچھ بھی کر سکتا ہوں, جس کا حوصلہ بلند ہوگا, اب چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے وہ مسلمان ہو, چاہے وہ ہندو ہو, چاہے وہ سکھ ہو, چاہے وہ عیسائی ہو, تو اسباب کی دنیا ہے, اور سچ بول کے ایمانداری سے کام کرے گا دوستو, تو الحمدللہ وہ کامیابی اسے مل کے رہے گی جو وہ چاہتا ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ یہ ہے کیونکہ دنیا اسباب کی بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے. اس طریقے سے جو اس دنیا میں محنت کرے گا وہ کامیاب ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا, اب دنیا کے پیچھے پڑ جانا اور یہ نہیں دیکھنا جائز ناجائز, سچ جھوٹ, اور جیسے مرضی کام کرو, تو دوستو کامیابی مل سکتی ہے ظاہری اعتبار پہ. حالانکہ یہ انسان ناکام ہے کیونکہ جھوٹ بولتا ہے, جائز ناجائز نہیں دیکھتا, اور کچھ نہیں دیکھتا, تو یہ ناکام انسان ہے حقیقت میں. لیکن اسے کامیابی مل بھی سکتی ہے کاروبار کے اعتبار سے, اور نہیں بھی مل سکتی. لیکن جو اس طریقے سے کام کو کرے گا دوستو الحمدللہ اسے اللہ تعالیٰ کامیاب کرتے ہیں. یہ بات ہے. سیلری بھی 1 مہینے میں ملتی ہے, تو ایک دم رزلٹ نہیں آیا کرتے دوستو. وہ سیلری ہے, نوکری ہے, وہ 1 مہینے میں مل رہی ہے. تو جب ہم اپنا کام بڑا کچھ کرنے جا رہے ہیں تو اس میں ٹائم بھی لگ سکتا ہے, اور کبھی ایک دم بھی رزلٹ دے دیتے ہیں اللہ. جیسے اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا, ادھر میں نے اسٹارٹ کیا اور ادھر انکم شروع فوراً, اور ایسی انکم اور ایسا کام چلا کہ آرڈر پورے نہیں ہوتے تھے. اور بس ایسے ہی سیڑھی بائی سیڑھی اللہ تعالیٰ چڑھاتے گئے, اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے کا کیا کام ہو گیا. لیکن یہ کام میں نے آج بھی نہیں چھوڑا. میرے پاس فون آتے ہیں تو میں مال تیار کروا کے دے کے آتا ہوں. یہ میرے پاس فون آتا ہے تو میں تیار کراتا ہوں, مال دے کے آتا ہوں. ایسا نہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے یہ میرا کام اسٹارٹ کر دیا تو یہ میں نے بالکل چھوڑ دیا, ایسا نہیں. اس میں یہ بات بھی سمجھ میں آتی ہے کہ اپنے پرانے دن اور اپنی پرانی چیز کو نہیں چھوڑنا چاہیے, اس کی بھی قدر کرنی چاہیے. یہ بھی ایک بات اس میں سمجھ میں آئی ہے ابھی جو اللہ نے ذہن میں ڈالی ہے. بات کہتے کہتے یہ بھی اللہ نے ذہن میں ڈال دی کہ اپنے پرانے دن نہیں بھولنے چاہیے اور اپنی پرانی چیز کو نہیں چھوڑنا چاہیے. ٹھیک ہے دوستو, ملیں گے ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ.